वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही थी कि इलेक्शन 2018 फेयर हुए थे या नहीं हुए थे। मेरे साथ मौजूद मेहमान शैला रज़ा साहिबा मौजूद हैं। तो आपने कहा था कि इलेक्शन फेयर नहीं हुए थे। मेरा दूसरा सवाल यही है, इसी सवाल का दूसरा हिस्सा या जुज़वी तौर पर सवाल समझ लें, अगर फेयर इलेक्शन नहीं हुए थे तो सिंध में पीपल्स पार्टी जीती थी तो फेयर नहीं जीती थी, अनफेयर जीती थी? मैं ये समझती हूँ कि अगर फेयर होते तो ज़्यादा सीटें लेते, अच्छा, और वो लोग जो देही सिंध से जीते और बहुत सारी जगह पे वो ना होता लोग, और पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ पीटीआई के बहुत से लोग जीते उनको बताया गया कि आप जीत गए, और उसका वाज़ेह सबूत बाद में सब ने देखा। वो क्लिप चला, मेरे पास भी है। ज़हीरुल इस्लाम ने ये कहा कि हम दो पार्टीज से बोर हो चुके थे तो हम थर्ड ऑप्शन के तौर पर इन्हें लेकर आए। ठीक है। और बाद में तो एक शख्सियत और भी कह चुकी है कि हम सब पे इतना मोहब्बत का जुनून चढ़ा हुआ था, इश्क का जुनून चढ़ा हुआ था। तो भाई वो है ना, एक इश्क न पूछे ज़ात, तो यहाँ पे था इश्क न पूछे पाकिस्तान। लेकिन उसी सियासी जमात के साथ आपकी कुर्बतें बढ़ती नज़र आ रही हैं, या फिर सॉफ्ट कॉर्नर है कहीं ना कहीं आपके कायम मकाम सदर है पंजाब में, वो ये इजहार कर चुके हैं कि हम हो सकता है कि पीटीआई के साथ किसी किस्म का इत्तेहाद कर लें। तो ऐसा है क्या पीटीआई के साथ किसी किस्म का इत्तेहाद होने जा रहा है, खास तौर पे पंजाब में? कल ही जरदारी साहब ने कहा है कि हम कोशिश हमारी हमेशा होती है, और कल ही उन्होंने कहा है कि हम अपने मंशूर की बुनियाद पे जाएंगे, लेकिन उसके बाद हम देखेंगे। और पीटीआई का तो नाम लिया उन्होंने, लेकिन उसके बाद उन्होंने ये भी कहा है कि हम मुख्तलिफ सूबाई सतह पर इत्तेहाद में जा सकते हैं कि किसके साथ जाएं। एएनपी है, ठीक है, और कि इनके साथ हमारी बात हो सकती है। ठीक है। एक पार्टी और कही थी, इसका मुझे नाम नहीं याद आ रहा। और बाकी ये है कि हमने हमेशा एएनपी के साथ हमारी एक नज़रियाती जो है अंडरस्टैंडिंग हो जाती है बेहतर। बाकी हमने आज तक किसी के साथ इलेक्शन अलायंस नहीं बनाया। अच्छा, इलेक्शन से कुछ ही रोज़ कबल हम देखते हैं कि साबिक एसएसपी मलीर राव अनवार का एक इंटरव्यू शाया होता है, और उसके अंदर बड़े इंकशाफात किए जाते हैं। एक सिस्टम की बात की जाती है, जरदारी सिस्टम की बात की जाती है, फिर उसके अंदर अवेज़ मुज़फ़्फ़र का नाम लिया जाता है, उसके अंदर मुख्तलिफ़ नामों को लिया जाता है, और कहा जाता है कि ये पोलिटिसाइज़ करते हैं पुलिस को, ये एक सिस्टम को चलाते हैं। तो आपको क्या लगता है ये एकदम से इंटरव्यू से जो इंटरव्यू आ जाना इलेक्शन से पहले, ये क्या है? ये इसी तरह है जैसे नवाज शरीफ को ये समझ आया कि बशीर मेमन को जो है वो बनाया जाए सिंध का सदर नून लीग का, और फिर उन्होंने भी एक इंटरव्यू में कहा कि उन्होंने 23 अरब रुपए जो है वो जरदारी साहब से और फरियाल साहिबा से वसूले। वो पता नहीं कहाँ हैं, उनके सूटकेस में रखे हैं, कहाँ रखे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उनके कहते घर हैं से तलाशी लेनी चाहिए। और रही बात राव अनवर साहब की, तो सिर्फ एक सवाल पूछना है, किसकी हुकूमत थी और राव साहब जब मतलूब थे तो कहाँ से मिले थे? ठीक है, उस पर भी बात कर लेते हैं। अच्छा लगता है ऐसे इंटरव्यूज जब उसके आखिर में रिटायर्ड पुलिस अपने आप को सियासत में इन्वॉल्व करके कहे कि फलां को वोट ना देना। लेकिन बड़ी बात है ना, जरदारी साहब भी कहते थे बगल बच्चा है मेरा, और वो बच्चा क्या नाराज, वो बच्चा क्या नाराज हो गया था, कोई जमीन कब्जा कर ली उसकी, अकाउंट सीज कर दिए। समझती हूँ कि अगर कोई ऑफिसर एज ऑफिसर कोई अच्छा काम करे तो हमें उसे सराहना चाहिए। अगर किसी टीम में खिलाड़ी अच्छा काम करे, अच्छा परफॉर्म करे, तो उसको शाबाश दी जाती है। और राव अनवर साहब ने यहाँ पर रह कर टेररिज्म था, उसमें उन्होंने बड़ा काम किया, उसकी वजह से उनकी सिक्योरिटी भी थी, तो उसकी वजह से अगर कोई तारीफ़ की है तो उनके काम की थी। अब अगर वो किसी का आलायकार बनकर इंटरव्यू दे रहे हैं तो बेहतर यही है कि उस वक्त के किसी के भी, तो अगर वो बेहतर ही होता कि अगर वो कोई सबूत के साथ कि ये मेरे पास सबूत हैं कुछ कर देते। इतने अरसे से रह रहे हैं बड़ी महफूज जगह पे सिंध में। अच्छा, ये भी कयास रवाइयाँ होती थी जरदारी हाउस या बिलावल हाउस पे रहते थे? ऐसी बात नहीं है, पंजाब से पकड़े गए थे वो जब मतलूब थे बहुत। मैं उनके दौर की बात कर रहा हूँ कि वो ज़्यादातर रहा करते थे, ऐसा नहीं? वहाँ तो नहीं रहते, जहाँ रहते वहाँ पूछ लें कहाँ रहते, उनसे आप पूछ लें कहाँ रहते। मेरा इंटरव्यू एक लाइनअप है, जरूर आप उनसे पूछ लें वो कहाँ रहते, एड्रेस बता देंगे। आपकी ख्वाहिश पर मैं जरूर सवाल करूंगा। अच्छा, लतीफ़ खोस्ता साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी,
آصف علی زرداری صاحب سے جب سوال کیا گیا اعتزاز احسن صاحب کے بارے میں اور لطیف کھوسہ کے بارے میں، تو اعتزاز احسن کی جو رائے مختلف ہے آپ لوگوں کے نیریٹو سے، اس پر انہوں نے کہا زرداری صاحب نے کہ میں احترام کرتا ہوں، لیکن لطیف کھوسہ صاحب کو یہ کہا کہ وہ اب پارٹی میں نہیں ہیں، جس کے بعد انٹرویو دیا لطیف کھوسہ نے، پہلا انٹرویو، جس میں یہ کہا کہ اب میں بھی اگر یہ ایکسیپٹ کر لیا گیا کہ پارٹی میں نہیں ہوں تو اب میں بھی کہیں نہ کہیں شمولیت کا اعلان کروں گا، اور غالباً پی ٹی آئی کے اندر شامل ہو چکے ہیں۔ یہ دوریاں کیوں ہو گئی ہیں اچانک سے؟ ہوتا ہے کچھ لوگوں کو کچھ اچھا کہیں نظر آ رہا ہوتا ہے تو یہ ان کا بنیادی حق ہے، لیکن بڑے سینئر رہنما ہیں آپ۔ جہاں تک اعتزاز احسن صاحب ہیں، انہوں نے تو کہا ہے کہ میں ایز لائر یہ سمجھتا ہوں کہ میرا کلائنٹ جو ہے مجھے اس کو فیور دینا چاہیے، ٹھیک ہے، اور باقی یہ ہے کہ میں اپنی پارٹی میں ہوں۔ کچھ لوگ فیور دیتے دیتے وہاں نکل گئے کہ جب پارٹی نے انہیں بلایا بھی تو وہ نہیں آئے۔ ٹھیک ہے، کافی دفعہ کوشش کی گئی، کافی دفعہ کوشش کی گئی، تو ایسا کیا تھا؟ اور ایسی بات نہیں ہے، اس بندے میں ایسی کون سی اسپرٹ ہے جس کو آپ لوگ سیلیکٹڈ کہتے تھے اور آج کل سافٹ کارنر ہے، پھر آپ کے ہی بڑے بڑے لوگ ادھر جا رہے ہیں؟ نظریاتی کوئی بھی نہیں گیا ہے، ایک لطیف کھوسہ صاحب گئے ہیں تو میں نے کہا کہ پارٹی نے ان کو بلایا تھا۔ جب ہم کسی پارٹی میں ہوتے ہیں تو اس کے ڈسپلن میں ہوتے ہیں۔ ایک آدمی جو پارٹی میں ہے، گورنر رہ چکا ہے، عہدے پہ بھی رہ چکا ہے، تو وہ پارٹی ڈسپلن کا پابند ہے۔ اس کو بلاتے بلاتے وقت آ جائے کہ اس کو شو کاز دیا جائے، اس پہ بھی نہ آئے تو پارٹی بھی اپنی کارروائی کرنے پر وہ رکھتی ہے، اختیار رکھتی ہے۔ شیلا صاحبہ، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو تقاریر ہیں پچھلے کچھ جلسوں کے اندر اگر ہم دیکھیں تو بڑی ایگریسو ان کی جو ہے وہ اسپیچ نظر آئی ہے، اور پیپلز پارٹی کا نیریٹو بھی ان اسپیچز کے اندر واضح ہوا ہے۔ دوسری طرف زرداری صاحب بڑا پرسکون اور مفاہمت کی سیاست رکھنے والی شخصیت ہیں، وہ بڑے تحمل ہیں، تو کیا یہ دونوں شخصیات ایک پیج پر نہیں ہیں، الگ الگ ہیں؟ ایسی بات نہیں ہے، جو شیلا رضا پی ایس ایف میں ہوتی تھی آج شیلا رضا میں بہت فرق ہے۔ اور آپ نے بات کی کہ نیریٹو دونوں کا ایک ہی ہے، ٹھیک ہے، زرداری صاحب بھی جو ہے جو اب گئے ہوئے ہیں وہاں پر وہ کنونشنز میں بھی شرکت کریں گے، اور بہت سارے لوگ پارٹی میں ضم ہوں گے، تو ہر ایک کا اپنا کام ہوتا ہے، اور ہم بغیر عوام میں جائے بات کیے بغیر بات نہیں کرتے۔ جب انسان اپنے سامنے لوگوں سے بات کرتا ہے تو وہ جذبات میں ہوتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن سے میرا نانا مخاطب تھا، یہ وہ لوگ ہیں جن سے میری ماں مخاطب ہوا کرتی تھی، اور لوگ ان میں شبیہ دیکھتے ہیں ساری، اور لوگوں کو یقین ہے، اور اس وقت واحد لیڈر ہے جو نوجوان قیادت ہے۔ اور نوجوان وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں بابے گھر میں یا مدرسے میں بیٹھے، تو کیا وہ زرداری صاحب کو بھی کہہ رہے ہیں؟ نہیں، وہ بابے جو طرز سیاست والے ہیں نا ان کو کہہ رہے ہیں، کیونکہ وہ گھر میں ہی بیٹھے ہوئے اس وقت میں، عوام میں تو جا نہیں رہے، تو بہتر ہے یہ چھوڑ دینا سیاست۔ چلیں جی ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے۔ ایک بار پھر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا نیریٹو یہی سامنے آیا ہے کہ الیکشن اتحاد میں بھی لڑ سکتے ہیں، لیکن اتحاد کے بغیر لڑنے پر ترجیح دی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 فروری 2024 کو کس کے سر پر یہ صحرا سجتا ہے اور اگلا وزیر اعظم کون ہوتا ہے۔